बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। हुसैनी वर्ल्ड ऑर्डर ने जियो वर्ल्ड ऑर्डर को शिकस्त दे दी। ये बात बतौर मुस्लिम मैं नहीं कह रहा, क्योंकि एज अ मुस्लिम तो मेरे ये जज्बात हैं, लेकिन क्या मजे की बात हो, कितनी खूबसूरत एक फील आए अगर ये बात मैं आपको नॉन मुस्लिम्स और जूइश और क्रिश्चियन कम्युनिटी के मुंह से सुनाऊं, तो हुजूर वाला सबसे पहला क्लिप जो बीबीसी का है, सबसे मशहूर और मारूफ और ऑथेंटिक यूएस बेस्ड नहीं बल्कि यूके बेस्ड चैनल है, मुझे ये कहना चाहिए, उनके कोरेस्पोंडेंट क्या कह रहे हैं आप ये सुने। Donald Trump had said that Iran wants a deal, and clearly there has been some kind of a deal. At the same time, the Fars News Agency, which is Iran's government-controlled news agency, has said there are no negotiations, either direct or indirect. This is Trump backing down. This is him conceding defeat. वैसे अगर आप क्लिप लंबा सुनेंगे ना, तो इसका आसान अल्फाज में तर्जुमा ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप का डायलॉग की तरफ आना, प्रेसिडेंट ट्रंप का चंद मिनट पहले जो उन्होंने कहा था हम ईरान के पावर प्लांट्स को हिट करेंगे और सारी ईरानी कौम को जो 9 करोड़ उनकी पॉपुलेशन है, हम उन्हें हमेशा के लिए अंधेरों में धकेल देंगे, हम उससे पीछे हट रहे हैं, हम डायलॉग की तरफ जा रहे हैं। ईरान के लोग स्मार्ट हैं, मैं और मुश्तबा खामनाई अब मिलकर स्टेट ऑफ हॉर्मर्स यानी आबनाए हॉर्मर्स को कंट्रोल करेंगे, हम डायलॉग चाहते हैं। ईरान के लोग बड़े स्मार्ट हैं, उन्होंने जंग में हमें सरप्राइज दिए। जब दुश्मन के मुंह से आप ये सुने तो दुश्मन शिकस्त खा चुका है, ये याद रखिएगा। ईरान ये जंग जीत चुका है और ईरान ने इस खित्ते की भी तारीख बदल दी है। अरबों को जिस तरह माजरत के साथ, खुद मुझे दुख होता है, वो भी ब्रादर इस्लामी मुल्क है, जिस तरह इजराइल ने पटक पटक के मारा 1948 में और अपने वजूद को हासिल किया, यानी जिसे इलीगल चाइल्ड कहते हैं ऑफ द वेस्ट, वो एज ए जिसे कहते हैं ना हरामदा, माजरत के साथ यही तो हम कहेंगे। बीइंग अ मुस्लिम या बीइंग अ पाकिस्तानी, मेरे ज़हन में उनके लिए ये डेफिनेशन है कि इलीगल चाइल्ड ऑफ द वेस्ट। जब मार्ज वजूद में आया 1948 की वार में अरबों को शिकस्त हुई, फिर 1956 की वार में स्विस कैनाल क्राइसिस हुआ जिसमें मिस्र को शिकस्त हुई, उसमें इजराइल था, उसमें बरतानिया था और इसके इत्तेहादी थे जिन्होंने मिस्र को शिकस्त दी। फिर 1967 की वार में बहुत सारे अरब ममालिक को शिकस्त हुई और इजराइल ने अपनी जो टेरिटोरियल, वो जिसे कहते हैं इन्हांसमेंट की, उसमें भी अरबों को बड़ा पीटा गया। फिर 1973 की वार हुई, वो भी गालबन मिस्र और शाम थे, इन्होंने जब इजराइल के साथ इनकी जंग हुई, इसमें भी इन्हें शिकस्त हुई। फिर 1982 की वार हुई जिसमें लिबनान को शिकस्त हुई। उसके अलावा बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट होते रहे, यानी इस खित्ते की तारीख बदल दी। वो मार, वो हजीमत जो अरबों को उठाना पड़ी, वो फिर ईरानियों ने, मैं कह सकता हूं, उसका बदला लिया। मैं तो एज ए मुस्लिम ये कह सकता हूं, क्योंकि यहाँ मैं अरबी और अजमी नहीं कह रहा, चूंकि वो अरब वर्ल्ड उन जंगों में थे। इस जंग में ईरानियों ने इजराइलियों को बता दिया, भाई हम अमेरिका पे डिपेंड नहीं करते, ना हम उनको सोने के जहाज देते हैं, ना प्रेसिडेंट ट्रंप की आमद पर हम माए बहने बेटियों का मुजरा करवाते हैं। हम उनको 1200 अरब डॉलर, 1000 अरब डॉलर, 600 अरब डॉलर के या अमेरिका हमारी मदद को आ, या अमेरिका हमारी हिफाजत को आ, या अमेरिका तू ही मुश्किल कुशा है, हम उससे नहीं मानते। हम मौला अली इस्लाम के मानने वाले हैं, तो हमने उसे शिकस्त दे दी। हम पे पाबंदी लगने से पहले, ये देखे मजे की बात, ये जब जंग शुरू नहीं हुई थी, ईरान तकरीबन 1.1 मिलियन बैरल ऑफ ऑयल जो था प्रोड्यूस कर रहा था, जो $65 पर बैरल बेच रहा था। 1.1 मिलियन बैरल ऑफ ऑयल ईरान प्रोड्यूस कर रहा था जंग के शुरू होने से पहले, जो $65 फी बैरल बेच रहा था। पाबंदियां लग गई, जंग हो गई, कतर की एलएनजी तकरीबन खत्म हो गई, यूएई से सारा ओवरसीज जो है, या सारे याशी करने वाले जो लोग थे, वो वहां से भाग के सुनी होजन गलियां थे, मिर्जा यार फिरे। बहरीन की क्या हालत है और ओमान की क्या हालत है, उर्दन की क्या हालत है, मुझे कोई खुशी नहीं है, ये ब्रादर इस्लामी मुल्क है, मैं वैसे ही बता रहा हूँ। इन ममालिक की इस वक्त चीखें निकल गई, मिनटों पे आ गए, ठीक है ना, लेकिन इनके तेल, इनके मामला तो आपके सामने जो कुछ है वो है। ईरान पे पाबंदी लगने के बाद या जंग होने के बाद, यही ईरान जो 1.1 मिलियन बैरल ऑफ ऑयल प्रोड्यूस कर रहा था, अब 1.5 मिलियन बैरल ऑफ ऑयल प्रोड्यूस कर रहा है और $110 फी बैरल बेच रहा है। इसे कहते हैं यू मेक अ प्लान, आई मेक अ प्लान एंड अल्लाह इज द बेस्ट प्लानर। एक प्लान इंसान बनाता है, एक अल्लाह बनाता है, और अल्लाह सबसे बेहतरीन प्लानर है। वियर्ड से जंग आपको क्या लगता है, ये जो प्रेसिडेंट ट्रंप है, इसको इंसानियत की फिक्र हुई, इसको कोई ह्यूमन लॉसेस की फिक्र हुई?
اگر اسے انسانیت کی فکر ہوتی یہ غزہ کی صورتحال پہ جنگ بند کروا دیتا. اگر اس سے خطے میں امن کی ضرورت ہوتی ہے غزہ واز مور دین انف. یہ انسانیت کے چکروں میں جنگ بند نہیں ہوئی. یہ ایسا نہیں ہے, میں معذرت کے ساتھ کسی کو میری بات اچھی لگے یا بری, کہ ہمارے جو گلف کنٹریز ہیں, جو ہمارے عرب ورلڈ والے ہیں, ان کے اندر انسانیت جاگ گئی کہ نہیں ہمیں مل کے رہنا ہے. وہی وہ تو غزہ صرف سمپل تھا. اس سے غزہ سے بڑی ظلم یا بربریت کہاں ڈھائی گئی ہے؟ اہل غزہ پہ جو ظلم ہوا ہے وہ کہاں ڈھایا گیا؟ یہ تھا ایران کی ریٹیلیشن. ان کے پاس اٹومک پاور نہیں ہے, ایران کے پاس نیوکلیر پاور نہیں ہے, ایران پہ سینکشنز لگی ہوئی ہیں, ایران کے پاس کوئی بڑی انڈسٹری نہیں ہے, دنیا ایران کے ساتھ کھل کے تجارت نہیں کرتی. ایران تو گزشتہ کئی دہائیوں سے اکنامک سینکشن میں ہے, ان پر بہت سخت پابندیاں لگ چکی ہیں, ان کا تو جینا حرام کیا ہوا ہے. اسی یہود و نصارہ نے, ایران کے پاس جذبہ حسینی علیہ السلام ہے, جذبہ محمدی ہے. خدا کی قسم آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. وہ جنرل جی ڈی بخشی, وہ جو انڈیا کا وہ مونچھوں والی سرکار, میں کل اس کی ٹویٹ دیکھی, میں حیران رہ گیا. اس کی ٹویٹ بھی میں باقاعدہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. وہ کیا لکھتے ہیں جنرل جی ڈی بخشی؟ لکھا ہے کہ ایران کے 5000 لوگ جو ہے نا اس جنگ میں جاں بحق ہوئے, شہید ہوئے, بلکہ مجھے لکھنا چاہیے شہید ہوئے. لیکن ایران نے ہمت نہیں ہاری. آیت اللہ خامنئی شہید ہوئے, ان کی ٹاپ کی ملٹری لیڈرشپ شہید ہوئی, ان کی انٹیلیجنس لیڈرشپ شہید ہوئی, ان کے جو بھی ٹاپ کی لیڈرشپ تھی, چاہے ان کی عدالتیں ہوں, ان کی انٹیلیجنس ہوں, ان کے پولیٹیکل لیڈرز ہوں, ان کی قومی اسمبلی جو ہماری قومی اسمبلی, لیکن ان کی جو مجلس شورا ہے, یعنی سارے کا سارا جو ان کا سٹرکچر تھا, ٹاپ کی لیڈرشپ شہید ہوگی. اس کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو ڈی سینٹرلائز کر دیا. مختلف وہ جسے کہتے ہیں نا, وہ جتھے بنا لیا, آپ جتھے کہہ لیں, مختلف گروپس بنا لیے, اور ان کو مکمل طور پہ اٹانومی دے دی گئی کہ جس حد تک تم نقصان پہنچا سکتے ہو امریکہ کو, ان کی ملٹری بیسز کو, اسرائیل کو, اور جہاں جہاں ان کی ایئر بیسز ہے, آپ لوگ یو آر آتھورائز ٹو ڈسٹرائے دیئر ملٹری اینڈ نیول بیسز. جو کچھ آپ کر سکتے ہو آپ کرو. اچھا, لیکن انہوں نے کہا بات یہاں ختم نہیں. جو آپ کے علم میں ہوگا کہ 2 دن پہلے جو ایران نے اٹیک کیا تھا نا اسرائیل میں, جو ان کی حائفہ ہے یا جو ڈیمونا ہے, جہاں ان کے نیوکلیر پلانٹس ہیں, جو ان کی نیوکلیر سائٹس ہیں, اس میں 5000 اسرائیلی زخمی ہوئے ہیں. یہ جنرل جی ڈی بخشی, یہ ان کی رائے, یہ میری رائے نہیں ہے. 5000 اس میں زخمی ہوئے ہیں اور سینکڑوں ہلاکتیں ہوئی ہیں. اور نیتن یاہو نے کہا ہے کہ جب سے میں اسرائیل کا وزیر اعظم بنا ہوں, اسرائیل کی تاریخ کا یہ بدترین دن ہے. اس کے بعد تو ٹرمپ بنتوں پہ آیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں, جب انہوں نے کہا کہ ہم ایران کی یہ جو ہے نا پاور پلانٹس, ہم اس کو ڈیمولش کر دیں گے, ہم اس کو ڈسٹرائے کر دیں گے, تو ایران نے ایک بات کی تھی. اس نے کہا آپ ہمارے پاور پلانٹ ڈسٹرائے کریں, ہم پھر وہ کچھ کریں گے آپ کے اور آپ کے اتحادیوں کے ساتھ کہ آپ کو نشان عبرت بنا دیں گے. اگر خدا نہ خواستہ ایران کے پاور پلانٹس ڈسٹرائے ہو جاتے, اور خدا نہ خواستہ ایران اس کے رد عمل میں یہ جو میڈل ایسٹ کے اندر ڈیسیلینیشن پلانٹس ہیں, یعنی وہاں جو پانی کے چھوٹے چھوٹے ذخیرے کیے ہوئے ہیں, یہ بات میں آپ کو بتا رہا ہوں, اس ذرا غور کیجئے گا جو میں آپ کے ساتھ پوائنٹ شیئر کرنے لگا ہوں. کیونکہ میڈل ایسٹ کے اندر جو سی واٹر ہے, اس کو ڈرنکیبل واٹر بنانے کے لیے, اس کو پینے کے قابل بنانے کے لیے باقاعدہ پروسیسنگ ہوتی ہے, اسے ڈیسیلینیشن کہتے ہیں. اور انہوں نے چھوٹے چھوٹے پانی کے پلانٹس بنائے ہوئے ہیں اور ذخیرے بنائے ہوئے ہیں, جس سے عمان, قطر, بحرین, سعودیہ, یو اے ای, وہاں کی عوام جو وہ پانی پیتی ہے. اگر خدا نہ خواستہ ایران ان پر حملہ کرتا, یہ میں آپ کے سامنے سوال رکھ رہا ہوں, گلف جیسا ملک جہاں شدید گرمی ہے, جہاں پانی کے بغیر گزارا نہیں ہے, صحرائی علاقے ہیں, وہاں کی عوام کا کیا حال ہوتا ہے, ان کروڑوں لوگوں کا. تو یہ جنگ کسی اور طرف جا رہی تھی. اس کے علاوہ جو ڈیمونا ہے, ڈیمونا کہہ لیں یا ڈیمونا کہہ لیں, اس کے علاوہ جو اسرائیل کی ڈیمونا سائٹ ہے, جو ڈیمونا ان کا شہر ہے, وہاں جو ان کی نیوکلیر سائٹ ہے, ایران کے میزائل وہاں تک پہنچ چکے تھے. یہ یاد رکھیں, اس جنگ کو روکنے میں یا جنگ کو پاز کرنے میں ایران نے کوئی محنت نہیں کی. یہ جنگ ایران نے اپنی اسٹرینتھ کے ذریعے, اپنے جذبے کے ذریعے رکوائی ہے. اس جنگ میں امریکہ کو شکست ہو چکی ہے. ان کے بیلسٹک میزائل آج بھی ہیں, وہ نیوکلیر پروگرامز کنٹینیو کریں گے. وہاں پر آج بھی خامنائی ہیں, وہاں پر آج بھی جو آیت اللہ علی خامنائی ہیں, یہ اس سے پہلے امام خمینی کا جو انقلاب ہے, جو نظریہ ہے, جو ان کی انٹرپریٹیشن آف اسلام ہے, وہ سب کچھ اپنی جگہ موجود ہے. کہاں امریکہ کو کامیابی ہوئی؟ امریکہ اس جنگ کے بعد مزید اس کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے گا. بھائی جان, نومبر میں وہاں پہ مڈ ٹرم الیکشن ہونے جا رہے ہیں امریکہ میں.
पूरी दुनिया में तेल और गैस की कीमतें कहां से कहां चली गई हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप अफोर्ड ही नहीं कर सकते कि अमेरिकी जो है वो उसका गिरेबान चाक करे कि आपने किस जंग में पूरी दुनिया को धकेल दिया। ईरान ये जंग जीत चुका हुआ है और अब अमेरिका पाकिस्तान की मिन्नतें कर रहा है, तुर्किया की मिन्नतें कर रहा है, ये जो है मिस्र की मिन्नतें कर रहा है कि आप इस जंग को रुकवाएं। और इस जंग में हमें इंडिया का कोई रोल नजर नहीं आ रहा। अब ये जंग रुकती कब है, किन शराइत पर रुकती है, एक बात क्लियर है, ये जंग ईरान की शराइत पर बंद होगी। इस जंग में ईरान पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे होगा और दीगर जो ममालिक हैं यानी इजराइल, अमेरिका और दीगर सुहूनी कुव्वतें जो उसको सपोर्ट कर रही थी वो पोजीशन ऑफ वीकनेस में होंगी, कमजोरी की हालत में है। इस जंग के बाद सारे का सारा जो खित्ता है उसकी सूरत हाल बदल जाएगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।